इस्तेमाल करता है। हालेलुया हालेलुया। यकीनन मेरे अजीजों, चूंकि क्रिसमस का सीजन चल रहा है और उसी मुनासिबत से आज हम क्रिसमस के बारे में सीखेंगे। यूं तो क्रिसमस के मुतल्लिक़ बहुत सारे पैगामात हैं, क्योंकि यीशु दुनिया में इसलिए आया ताकि हम जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। हालेलुया हालेलुया। तो जो आज का टॉपिक है वो है निजात। आज हम जो खुदा के कलाम में से सीखेंगे वो है निजात का टॉपिक। सो हम अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे मत्ती की इंजील, उसका पहला बाब और उसके 18 आयत। भाई रावल पढ़ने में रहनुमाई करेंगे। कलाम में यूं लिखा है, अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी मां मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुदस की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शोहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावन के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। इसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावन ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो, कि देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसा ही किया जैसे खुदावंद के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था, और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ, और उसका नाम यीशु रखा। आमीन आमीन। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की तमजीद और खुदा का शुक्र हो। सब कहेंगे आमीन आमीन। यकीनन मेरे अजीजों, अभी हमने क्या पढ़ा है? अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह से हुई कि जब उसकी मां मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुदस की कुदरत से हामला पाई गई। यहाँ पर हम देखें मेरे अजीजों, तो यहाँ पर खुदा का कलाम बयान करता है मरियम और यूसुफ की मंगनी हुई। लेकिन अगर हम देखें तो खुदा का कलाम यूसुफ को शोहर और मुकद्दसा मरियम को बीवी कह रहा है। यहाँ पर लिखा है, बस उसके शोहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। यहाँ पर यूसुफ जो एक रास्तबाज इंसान था, उसने क्या किया? उसने मुकद्दसा मरियम को चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। अगर हम देखें मेरे अजीजों, यहाँ पर मंगनी का जिक्र है तो वो शोहर कैसे हो गया और मुकद्दसा मरियम बीवी किस तरह से हो गई? यहाँ पर हम सीखेंगे मेरे अजीजों, यहूदी रिवायत में था कि जिस तरह से आज हम एक निकाह की हैसियत अलहदा है और मंगनी की हैसियत अलहदा है, लेकिन यहूदियों में इस तरह होता था कि मंगनी की हैसियत एक निकाह के बराबर थी। जैसे अब हम मंगनी वैसे भी खत्म कर सकते हैं कि हमने आपसे मंगनी नहीं रखनी, हमने ये रिश्ता खत्म करना है, तो मंगनी खत्म हो जाती है। लेकिन तब इस तरह से नहीं होता था। तब अगर आप मंगनी खत्म करना चाहते हैं तो मर्द को औरत को तलाकनामा लिख कर देना पड़ता था, या मर्द और औरत में से एक का इंतकाल हो जाता तो फिर ही दूसरे को दूसरा आजाद हो सकता था। इस तरह से, इस वजह से खुदा का कलाम यूसुफ को शोहर और मुकद्दसा मरियम को बीवी कह रहा है। इसी तरह जब यूसुफ ने देखा, जो कि एक रास्तबाज था, खुदा के साथ चलने वाला था, खुदा पर ईमान रखने वाला था, उसने जब देखा कि मुकद्दसा मरियम जो रूह कुदस की कुदरत से हामला पाई गई है, वो उसे बदनाम करना नहीं चाहता था और उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। लेकिन आगे हम देखें तो खुदा का फरिश्ता जब आता है यूसुफ के पास तो वो कहता है, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। यहाँ पर खुदा खुद अब यूसुफ को कह रहा है अपने फरिश्ता के वसीला से कि अपनी बीवी मरियम को ना छोड़, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। अगर मेरा अजीजों, यहूदी रवायत के मुताबिक
اگر ایک عورت اپنے شوہر کے گھر میں آنے سے پہلے ہی حاملہ پائی جاتی یا بد کردار پائی جاتی تو اسے سنسار کر دیا جاتا۔ یہاں پر یوسف نے اس لیے مقدسہ مریم کو چھوڑنا چاہا کیونکہ وہ اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا۔ اور اسی طرح میرے عزیزو اگر ہم دیکھیں تو جو یہودی منگنی ہے وہ تقریباً ایک نکاح کی حیثیت رکھتی اور اسی وقت دلہن جو ہے اپنے شوہر کے گھر میں نہیں آ جاتی تھی۔ تقریباً 1 سال کے بعد وہ اپنے شوہر کے گھر میں آتی۔ 1 سال کا وقت اس لیے میرا عزیزو لگتا کیونکہ جیسے آج کے دور میں ہے ہم سب کچھ بڑ وقت بھی مہیا کر لیتے ہیں اور سب کچھ ہم شادی کے انتظامات تقریباً کچھ دنوں میں بھی کر سکتے ہیں، ہو سکے تو 1 دن میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن میرا عزیزو تب ایسا نہیں ہوتا تھا۔ تب تقریباً 1 سال کے اندر فصلیں جو ہیں بوئی جاتی، پھر وہ اگتی اور پھر جو اناج حاصل ہوتا اس سے شادی کی ضیافت تیار ہوتی اور اس کے بعد ہاتھ سے کپڑے تیار کیے جاتے اور پھر وہ ملبوسات جو تیار ہوتے وہ شادی کے لیے استعمال ہوتے اور جو اناج حاصل ہوتا وہ شادی کی ضیافت کے لیے استعمال ہوتا۔ اسی وجہ سے تقریباً 1 سال لگتا تھا اور اس کے بعد بیوی اپنے شوہر کے گھر میں جاتی، کیونکہ ابھی مقدسہ مریم یوسف کے پاس نہیں گئی تھی، لیکن خدا کے فرشتہ نے اسے کہا کہ اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آ۔ اور آگے ہم دیکھیں تو خدا کا کلام کہتا ہے اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اگر میرے عزیزوں ہم خدا کے کلام کا مطالعہ کریں تو بہت سے نبی اصغر آئے، بہت سے نبی اکبر آئے، یعنی بڑے چھوٹے نبی بہت سے آئے، لیکن جب ہم یسوع مسیح کے بارے میں دیکھتے ہیں تو جب یسوع مسیح کا نام آیا تو لکھا ہے اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ ہاللیلویہ۔ جب یسوع کا نام میرے عزیزوں آیا تو ساتھ واضح طور پر لکھا گیا کہ اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ کسی نبی کا جب بھی نام آیا تو یہ بات نہیں آئی کہ وہ اپنے گناہوں کو نجات دے گا، وہ انسان کو اس کے گناہوں سے نجات دے گا، لیکن جب یسوع مسیح کا نام آیا میرے عزیزوں تو تب لکھا گیا واضح طور پر خدا کے کلام نے بتا دیا کہ یہ نجات دہندہ ہے، کیونکہ یسوع کے نام کا کیا مطلب ہے؟ نجات دہندہ۔ اور اگر ہم آگے دیکھیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو کے دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام ایمانویل رکھیں گے جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ یہاں پر میرے عزیزوں ہم دیکھیں تو نجات کی کس لیے ضرورت محسوس ہوئی؟ یسوع کو نجات دہندہ کیوں کہا گیا؟ اگر ہم دنیا کی ابتدا میں میرے عزیزوں دیکھیں تو خدا نے اس خوبصورت دنیا کو بنایا، خدا نے آسمان و زمین کو بنایا، چرند پرند بنائے، انسان حیوان بنایا، آدم کو بنایا، ہوا کو بنایا اور خدا اس سب کو بنانے سے خوش ہوا۔ لیکن میرے عزیزوں پھر انسان نے کیا کیا ایسا کہ یہ جو خدا اور انسان میں جدائی آئی؟ خدا نے کہا انسان سے کہ تو ہر ایک چیز پر تجھے اختیار ہے، تو ہر ایک درخت کا پھل کھانا، لیکن نیک اور بد کی پہچان کا جو درخت ہے اس کا پھل تو نہ کھانا۔ لیکن سانپ نے ہوا کو پھسلا لیا، اپنی باتوں میں بہلا لیا اور اس نے وہ پھل کھایا اور آدم کو بھی کھانے کو دیا۔ لیکن میرے عزیزوں ہم دیکھیں تو اس سے پھر کیا ہوا؟ اس سے نافرمانی ہوئی، خدا کے حکم کی انہوں نے نافرمانی کی۔ انہوں نے کیا کیا؟ وہ پھل کھایا اور خدا کے حکم کو جو ہے رد کر دیا۔ تو پھر کیا ہوا؟ خدا نے بھی انہیں رد کر دیا، خدا نے انہیں زمین پر پھینک دیا۔ اور اگر ہم دیکھیں میرے عزیزوں نافرمانی سے گناہ نے جنم لیا، گناہ سے کس نے جنم لیا؟ موت نے جنم لیا۔ فرضی طور پر تو میرے عزیزوں وہ اسی وقت نہیں مر گئے تھے، لیکن موت کا مطلب کیا ہے؟ خدا سے جدائی۔ ان کی خدا سے جدائی ہوگی، اس گناہ نے، اس نافرمانی نے ان کی خدا سے جدائی کرا دی، خدا سے ان کا جو میل ملاپ تھا وہ رد کر دیا۔ خدا نے انہیں باغ عدن سے ان کی نافرمانی، ان کے گناہ کی وجہ سے نکال دیا۔ اور جب خدا نے یہ دیکھا کہ انسان نے نافرمانی کی ہے، گناہ کیا ہے، تو خدا نے وہاں پر ہی اسی جگہ سے انسان کی نجات کا منصوبہ بھی شروع کر دیا۔ ہم اپنی ہدایت و رہنمائی کے لیے دیکھیں گے پیدائش 3 باب اس کی 15 آیت۔ پیدائش 3 باب اس کی 15 آیت۔
में यूं लिखा है, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। यहाँ पर खुदा ने जब आदम और हवा को बाग़ एदन से निकाला तो वहां पर ही हमारी निजात का मंसूबा भी तैयार किया। उसने कहा वो औरत की नस्ल से होगा, और अगर हम यीशु मसीह को देखें तो वो कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, वो इब्ने मरियम कहलाया। हालेलुया, हालेलुया। कोई भी दुनिया में ऐसा इंसान नहीं आया जो औरत की नस्ल से हो। गवाही देख हमारा खुदावंद यीशु मसीह है जो सिर्फ इब्ने मरियम इब्ने खुदा कहलाया। हालेलुया। इसी तरह मेरे अजीजों, अगर हम देखें यशायाह की किताब में भी हम देखें तरह खुदा ने अपने नबियों के वसीला से जो है अपनी उम्मत को बताया कि मेरा बेटा आएगा। मूसा ने इसको बयान किया, हर एक नबी ने इसे बयान किया। लेकिन जब हम यशायाह के सहीफे में मेरे अजीजों पढ़ते हैं तो वहाँ पर वाज़िया तौर पर लिखा हुआ है, एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुएल रखेंगे। इमैनुएल का क्या मतलब है? खुदा हमारे साथ। यहाँ पर मेरे अजीजों अगर हम देखें यशायाह के सहीफे में तो यीशु की मसलूबियत के बारे में भी हमें वाज़िया तौर पर मिलता है। ये यीशु मसीह के पैदाइश से 750 साल कबल मसीह यशायाह ने हमें बताया है कि वो किस तरह से आएगा। वो कुंवारी में से पैदा होगा, वो मसलूब होगा, वो मारा जाएगा, दफन होगा और क्या होगा? तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। हालेलुया, हालेलुया। यही मेरे अजीजों बात है कि खुदा ने किस लिए अपने बेटे को कुर्बान किया? इसलिए अपने बेटे को कुर्बान किया ताकि हम अपने मारूसी गुनाहों से निजात पा सके। और चूंकि फिर खुदा का कलाम बयान करता है कि वक्त पूरा होने पर खुदा का बेटा इस दुनिया में आया। और आगे हम देखें तो लिखा है, बस यूसुफ ने नींद से जाकर वैसा ही किया जैसा खुदावंद के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था, और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ, और उसका नाम यीशु रखा। यहाँ पर मेरे अजीजों, यूसुफ ने खुदा के कलाम पर ईमान रखा और अपनी बीवी मुकद्दसा मरियम को अपने घर ले आया और उसका नाम यीशु रखा, यानी कि उसके नाम में ही उसका काम है। यीशु का क्या मतलब है? निजात दहिंदा। अगर हम देखें मेरे अजीजों तो लोग कहेंगे कि इमैनुएल नाम पहले दिया गया था और यहाँ पर यीशु है। इमैनुएल का क्या मतलब है? खुदा हमारे साथ, यानी कि ये यीशु मसीह का नेचर है, ये यीशु मसीह का लक़ब है। जैसे कि यीशु मसीह को जीब, मुशीर, कादिर, मुत्तकी, अब्दियत का बाबर, सलामती का शहजादा भी कहा गया है। लेकिन वो नाम भी नहीं रखेंगे, इसलिए नहीं रखेंगे क्योंकि ये यीशु मसीह की खूबियां हैं, ये यीशु मसीह की सिफतें हैं, ये यीशु मसीह का नेचर है। और जो उसका नाम है वो है यीशु, यानी कि उसके नाम में ही उसका काम है। वो इसलिए आया कि हम जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। हालेलुया, हालेलुया। इसी तरह मेरे अजीजों, फिर यीशु इस दुनिया में जब आया तो उसने क्या किया? उसने बनीनो इंसान के जो गुनाह थे उसने अपने ऊपर लिए। खुदा का कलाम बयान करता है, हुक्मों की वो दस्तावेज जो हमारे खिलाफ थी उसे सलीब पर कीलों के साथ चढ़कर उसका बरमला क्या किया? तमाशा बनाया। उसने मौत को कहा, है मौत तेरा डंगर कहाँ गया? ऐ मौत तेरी फतह कहाँ गई? उसने सलीब के सबब से उस पर शादियाना बजाया, खुशी का शादियाना बजाया। वो मरा, दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और आज खुदा बाप की दाहिनी तरफ बैठा है। हालेलुया, हालेलुया। यकीनन मेरे अजीजों, निजात खुदा के कलाम में अगर हम देखें तो रोमियो के खत में खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है कि हमें फजल ही से निजात मिली है, यानी कि हमने निजात खरीदी नहीं है, हमें यीशु मसीह के बेशकीमत लहू से निजात मिली है, क्योंकि बगैर खून बहाए माफी नहीं। यीशु मसीह जब आया तो यीशु मसीह इंटरनल लाइफ लेके आया। जब एक इंसान इब्ने दाऊद जब जिंदगी में आया तो वो इंटरनल लाइफ लेके आया, वो अपनी जिंदगी लेके आया। आज जब हम मसीह में मरते हैं तो हम जब मसीह आएगा तो हम मुर्दों में से जी उठेंगे। लेकिन जब पहला आदम इस दुनिया में आया तो वो मौत लेके आया, जिसकी दुनिया में बड़ी धन थी। लेकिन जब यीशु मसीह आया उसने सलीब के सबब से उस पर फतह याबी का शादियाना बजाया। उसने कहा, है मौत तेरा डंग कहाँ गया? ऐ मौत तेरी फतह कहाँ गई? उसने मौत को मारा और उसने इस दुनिया में अगली जिंदगी लाई। उसने बाप से हमारी सुलह कराई।
آج کرسمس کا پیغام جو ہے وہ اس بات کا پیغام ہے کہ انسان کی خدا کے ساتھ صلح ہوئی. خود یسوع مسیح انسانی شکل میں وہ جو امیر تھا ہمارے لیے غریب بن گیا. اس نے اپنا تخت و تاج چھوڑا اور بنی نوع انسان کی اپنی جان کا کفارہ دے کر خدا باپ سے صلح کرائی. اسی وجہ سے اسے پیس آف پرنس کہتے ہیں، یعنی کہ امن کا شہزادہ. ہاللیلویا. دنیا میں کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جو انسان کو انسان کے گناہوں سے نجات دے سکتا. اگر ہم دیکھیں میرے عزیزو پرانے عہد نامے میں تو وہاں پر ہمیں بہت سی قربانیاں ملتی ہیں، سوگندی قربانیاں ملتی ہیں، طرح طرح کی ہمیں قربانیاں میرے عزیزوں ملتی ہیں، لیکن کوئی بھی انسان کے معروسی گناہوں کو مٹا نہیں سکی. صرف یسوع مسیح کی قربانی ہے جس سے ہم نے زندگی پائی اور کثرت کی زندگی پائی. ہاللیلویا. ہاللیلویا. یسوع مسیح کا پیغام آج ان لوگوں کے لیے ہے جو ابھی تک یسوع مسیح سے دور ہیں. اگر ہم دیکھیں گے اپنی ہدایت اور رہنمائی کے لیے مرکز کی انجیل اس کا 16 باب اس کی 16 آیتیں ہم دیکھیں گے. خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا. آج کے ایماندار کے لیے میرے عزیزو زندگی میں یہ ہے کہ وہ یسوع مسیح پر ایمان لائے تو پھر ہی وہ نجات پا سکتا ہے. اس کے علاوہ نجات نہیں ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا راہ، حق اور زندگی میں ہوں، دروازہ میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا، کیونکہ میں اور باپ ایک ہیں. ہاللیلویا. جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، کیونکہ میں اور باپ ایک ہیں. اسی طرح سے اس کا نام بھی ایمینوئل ظاہر کیا گیا، خدا ہمارے ساتھ. یعنی کہ جس طرح خدا باپ ہمارے ساتھ ہے، یسوع مسیح بھی ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ خدا اور باپ یعنی کہ مسیح اور خدا باپ ایک ہیں. ہاللیلویا. آج کے ایماندار کے لیے کرسمس کا پیغام یہ ہے کہ صلح اور سلامتی کا شہزادہ آیا. اس نے اپنی جان کا کفارہ دے کر باپ سے ہمارا میل کرایا. اس دیوار کو جو ہمارے اور باپ کے درمیان تھی اسے ختم کیا اور ہماری باپ کے ساتھ صلح کرائی، ابدی نجات دی اس دنیا کو. اور آج کے ایماندار کے لیے یہ ہے کہ کرسمس کا پیغام آج کے ایماندار کے لیے یہ ہے کہ وہ یسوع مسیح پر ایمان لائے اور اس فانی دنیا سے جب جائے تو خدا کی داہنی طرف بیٹھے، خدا کے ساتھ رہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. کرسمس کا پیغام جب ہم دیکھتے ہیں تو کرسمس ایک مزہ شدہ تقریب ہے، یعنی کہ یہ ایک عبادت کا دن ہے. اکثر لوگ اس بات پر بہت اصرار کرتے ہیں کہ کرسمس کا دن جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ اس لیے آیا کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں. ہاللیلویا. ہاللیلویا. وہ اس لیے آیا تاکہ ہم نجات پائیں، وہ اس لیے پایا تاکہ ہم مخلصی پائیں، ہم باپ کے نزدیک ہو جائیں. خدا کے ساتھ جو ہماری نافرمانی کی وجہ سے دوری تھی اس دوری کو وہ دور کرنے آیا. اس نے باپ کے ساتھ میل ملاپ کرایا. صلح اور سلامتی کا شہزادہ اس دنیا میں اس لیے آیا، وہ اس لیے غریب بن گیا، اس نے اس لیے تخت و تاج چھوڑ دیا، اس نے اس لیے جو ہے وہ انسان بن گیا. وہ ایک کامل انسان بھی تھا اور وہ ایک کامل خدا بھی تھا. اگر ہم دیکھیں تو یسوع مسیح کی زمینی زندگی میں ہم دیکھیں تو اس نے کوئی گناہ نہیں کیا تھا. جب پلاطس نے بھی کہ اسے دیکھا تو کہا میں اس میں کوئی گناہ نہیں پاتا. لیکن میرے عزیزوں جو تھے یہودی تھے وہ اسے مصلوب کرنا چاہتے تھے، کیونکہ جب ایک کہتے ہیں نا ایک ڈاکٹر آ جائے تو حکیموں کی دکانیں بند ہو جاتی ہیں. اسی طرح سے جو ان کی غلط تعلیم تھی ان کے برعکس یسوع مسیح نے جو خدا کے پاس جانے کا راستہ بتایا اور وہ یسوع مسیح سے رنجش رکھتے تھے، یعنی کہ وہ یسوع مسیح سے مخالفت رکھتے تھے. وہ کہتے تھے کہ نہیں یہ تو اب لوگوں کو سچ بتانا شروع ہو گیا ہے، اس نے تو خدا کے نزدیک لوگوں کو کر دینا ہے، ہم تو انسانی روایتوں کے پیچھے نہیں لگا رہے ہیں اور انہیں جو خدا سے دور کر رہے ہیں. اسی وجہ سے انہوں نے یسوع مسیح کو کہا کہ اسے برابا کو چھوڑ اور اسے صلیب دے. اور اسی طرح پھر کیا ہوا؟ لیکن پلاطس نے کہا کہ میں اس میں کوئی گناہ نہیں پاتا، اور اسی طرح پھر یسوع مسیح کو صلیب دی گئی. اور جب صلیب پر یسوع مسیح نے کیا کہا، اگر ہم 7واں کلمہ دیکھیں تو لکھا ہے یسوع مسیح نے کہا تمام ہوا، یعنی کہ وہ سارے گناہ جو ہمارے تھے وہ سارے
गुनाह जो बागे अदन से लेकर इंसान ने इस दुनिया में किए थे, वो सारे गुनाह यीशु मसीह ने अपने ऊपर जब लिए, तो हम देखते हैं कि हबक्कूक की किताब में लिखा है कि वहां पर लिखा है कि खुदा ने भी अपने बेटे से मुंह मोड़ लिया। उसने क्यों अपने बेटे से मुंह मोड़ा? उसने इसलिए अपने बेटे से मुंह मोड़ा क्योंकि खुदा गुनाह को देखकर नहीं सकता। उस बेगुनाह ने यीशु मसीह ने जब अपने गुनाह हमारे गुनाह अपने ऊपर लिए, तो फिर बाप ने भी उससे मुंह मोड़ लिया। तो फिर उसने क्या कहा? उसने कहा, ए खुदा तुमने मुझे क्यों छोड़ दिया? खुदा ने उसे इसलिए छोड़ा क्योंकि बनीनो इंसान के गुनाह उस पर थे, और जब उसने कफारा दिया तो उसने कहा तमाम हुआ, यानी कि वो सारे गुनाह, वो सारी बदकारियां, वो सारे मारूसी गुनाह जब उसने सलीब पर अपने ऊपर लिए, तो वो सारे गुनाह सलीबी मौत से जो है खत्म हुए। तो उसने क्या किया? उसने कहा, ऐ मौत तेरा डंक कहाँ गया? ऐ मौत तेरी फतह कहाँ गई? जब आदम आया तो इस दुनिया में मौत आई, जब यीशु मसीह आया तो इस दुनिया में इंटरनल लाइफ आई। आज के ईमानदार के लिए ये है कि वो ईमान लाए यीशु मसीह पर और बपतिस्मा ले और नजात पाए। आज नजात का रास्ता यीशु मसीह है, क्योंकि उसने कहा दरवाजा मैं हूँ, राह हक जिंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं जा सकता। आज अगर हम खुदा बाप तक रसाई चाहते हैं तो हमें यीशु मसीह पर ईमान रखना है। और सलीब का पैगाम सुलह का पैगाम है। ये सुलह और सलामती का शहजादा फीस्ट ऑफ किंग जब इस दुनिया में आया तो उसने क्या किया? उसने बाप के साथ हमारी सुलह कराई। आज क्रिसमस का पैगाम सुलह का पैगाम है, खुदा के हुक्मों पर अमल करने का पैगाम है, और यीशु मसीह पर ईमान लाकर निजात पाने का पैगाम है। तो आज खुदा आपको इस कलाम को सिला से बड़ी